सुप्रभात सर्वसा मंगळमयुम राधाराण त्रिपाठी सरस्वती विद्या मंदिर डुंगरीपालि अधुना अष्टमी श्रे्या कृते संस्कृत गद्यविभागाच्या व्यासकवी फकीरमोहन विभागे स्वागत व्यासकविकिरमोहन विषय कलाकृति कौन सब अछि आम्ही आज जण महर्षि महर्षिव्यासदेव महाभारतस रचयिता महर्षि व्यासदेव हेर्ने महाभारत रचयिता फकीर फकीरमोहन सेनापति ओडियास महाभारतस अनुवाद गर्दीरमोहन सेनापति भाषा महाभारत र अनुवाद गरि अत व्यासदेव नामानुसारेण उत्कल्याङ समीपे स्यासक नम्न ख्यात ତେଣୁକରି ବ୍ୟାସଦେବଙ୍କର ନାମ ଅନୁସାରେ ଉତ୍କଳୀୟମାନଙ୍କର ନିକଟରେ ସେ ବ୍ୟାସ କବି ବୋଲି ନାମରେ ଖ୍ୟାତ ଅଟନ୍ତି ସହ ବାଲ୍ୟେ ସଂସ୍କୃତ ସେ ଅଧ୍ୟୟନ କୃତବାନ ସେ ବାଲ୍ୟ କାଳରେ ସଂସ୍କୃତର ଅଧ୍ୟୟନ କରୁଥିଲେ ଓଡ଼ିଆ ରଚନା ସୁ ସଂସ୍କୃତ ସହ ବହୁଳ ପ୍ରୟୋଗବାନ ଓଡ଼ିଆ ରଚନାମାନଙ୍କରେ ସଂସ୍କୃତର ବହୁଳ ପ୍ରୟୋଗ ସେ କରୁଥିଲେ ସହ ଅପି ओडिया भाषा या रक्षक रूपे परीचित समध्या भाषार रक्षक रूपे परीचित अटती अष्टादतक त्रि त्रिचत मी ते ख्री म मकर संक्रांति दिवस फकिरमोहन जात अष्टादश अठरश तियाळश ख्रीष्टाब्दे मकर संक्रांति दिनरे फकीर भोन जन्म हुन्छ तस जन्मस्थान बालेश्वर नगरस्य मल्लिकसपुर तर जन्मस्थान बालेश्वर नगर र मल्लिकासपुर हुन्छ बाल्यासह अनाथ बालु सि अनाथ अटेन् पितामही तस लालन पालनम चकर पितामही तथा जेजेमा तर ଲାଳନ ପାଳନ କରୁଥିଲେ ତ ସେ ବାଲ୍ୟ କାଳ ଅତୀବ ଦୁଃଖପୂର୍ଣ୍ଣ ଆସେ ତାଙ୍କର ବାଲ୍ୟ କାଳ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଭାବରେ ଦୁଃଖପୂର୍ଣ୍ଣ ଥିଲା ସହ ପ୍ରଥମତଃ ବାରବାଟୀ ବିଦ୍ୟାଳୟ ପ୍ରାଥମିକ ଶିକ୍ଷା ପ୍ରାପ୍ତ ସେ ପ୍ରଥମରୁ ହିଁ ବାରବାଟୀ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ ପ୍ରାଥମିକ ଶିକ୍ଷା ପ୍ରାପ୍ତ କରିଥିଲେ ଅନନ୍ତରମ ସହ ତ୍ର ଏବେ ଶିକ୍ଷକ ହେବା ପରେ से सेठारिक्षक शिक्षक हेले शिक्षक भाव नि तदनत मिशन विद्यालय प्रधान शिक्षक रूपेण निजुक्त से मिशन विद्यालय प्रधान शिक्षक रूप से निजुक्ति लाभ कले त प्रखरा बुद्धि तांकर प्रखर बुद्धि अर्थात त्याणशक्ती अत्यंत भर तीक्ष्ण चा आंगळ सर्वकारे सह देवान इतिपदे नियोजित इंग्रज से देवानवली पदरे नियुक्त होले सह नीगिरी ढेकांनाळ केंदुझर बहु बहुजनहित कार्यं करतवा से नीलगिरी ढेङ्कनाल केन्दुझर दसपल्ला इत्यादि स्थान म बहुत जनहितकर कार्य गरि संस्कृत प्रचार आय नीलगिरी नगरी संस्कृत विद्यालयम संस्कृत विद्यालयम स्थापित संस्कृत प्रचारप नलगिरि संस्कृत विद्यालय स्थापन गरि संस्कृत रामायण महाभारत उपनिषदा उपनिषादा उपनिषदिना से संस्कृत रामायण महाभारत उपनिषद ग्रंथ उपनिषदर से ओडिया भाषा हिँ अनुवाद ओडिया ओडिया भाषा गरिषाया फकीरमोहन यस दानम ଅତୁଳନୀୟ ଓଡ଼ିଆ ଭାଷା ପାଇଁ ଫକୀର ମୋହନଙ୍କର ଦାନ ଅତୁଳନୀୟ ଅଟେ ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟସ ସହ ପ୍ରଥମ କଥାକାର ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟର ସେ ହେଉଛନ୍ତି ପ୍ରଥମ କଥାକାର ଓଡ଼ିଆ ସାହିତ୍ୟସ ସହ ପ୍ରଥମ କଥାକାର ଉପନ୍ୟାସକାର उपन्यासकार अर्थात अर्थात् सडिया भाषार सेत्य र प्रथम कथाकार एवं उपन्यासकार उपन्यासकारले जा, से उपन्यास गुडिक लेखुले एउटा विभिन्न कथा गल्प इत्यादि से लेखुले त रेवती कथा प्रसिद्ध तांकर रेवती कथा हिँ प्रसिद्ध तत्र रेवत्या चरित्रम कुसंस्कार च अन्धविश्वास भवति सिठरे रेवतीको चरित्र कुसंस्कार विश्वासर एवम् अन्धविश्वास तस्य पेटन अटे तस पेटेन्ट अनन्ता धुलिया बाबा ढोलियाबाबा कथा अधुना अपि जीविता ଜୀବିତାଏବ ଅନୁଭୂତି ତାଙ୍କର ପେଟେଣ୍ଟ ମେଡ଼ିସିନ୍ ଡାକ ମନ୍ସି ରା ପୁଅ ଅନନ୍ତା ଧୂଳିଆ ବାବା ଇତ୍ୟାଦି କଥା ଗୁଡ଼ିକ ବର୍ତ୍ତମାନ ମଧ୍ୟ ଜୀବନ୍ତ ଭଳି ଅନୁଭବ ହେଉଅଛି ତ ସେ ଛ ମାଣ ତ ସେ ଛଅ ମାଣ ଆଠ ଗୁଣ୍ଠ ଉପନ୍ୟାସ ଅତୀବ ଲୋକପ୍ରିୟ ହେଉ ତାଙ୍କର ଛଅ ମାଣ ଆଠ ଆଠ ଗୁଣ୍ଠ ଉପନ୍ୟାସଟିଏ ଅତ୍ୟନ୍ତ ଭାବରେ ଲୋକପ୍ରିୟ ଅଟେ सि लछमा मु प्राश्चित उपन्यासँग रचयिता सहरि अनेकगुडे उपन्यास रचना गरिछमा मामु प्राश्चित इत्यादि उपन्यास गुडिक रचना ओडिया गरिषाया सुरक्षार्थ सेनापति ओडिया भाषार सुरक्षा ओडियासार से सेनापति रूपरी कार्य करदिले तस निष्ठा पर नेतृत्वेन ओडिया भाषाया स्वमर्याम प्राप्तवती तांकर निष्ठा पर नेतृत्व द्वारा ओडिया भाषा अदि स्वमर्जया प्राप्त करैछि नियर्मर्जया प्राप्त करैछि अत उत्कलियातम सेनापति इति कहैन्ति कणगरी ओडिया माने तांकु सेनापति बोली कहि थांदि उनविंश शतक अष्टादश मिते वर्षे सः रज रज संक्रांति दिवसे दिवंगत अर्थात उन्नीस अठर ख्रीष्टाब्दे रज संक्रांति दिन में यह स्मरण से यह स्मरण त्याग कले समाधि प्राप्त है उत्कळियानां समीपे स चिरस्मरणीय हो संजात ओडिया रे से चिरस्मरणीय रहिले अधुना बालेश्वरनगरस मल्लिका सपुरे वर्तमान बालेश्वरनगर मल्लिकासपुरे तस स्मृतीपीठम शुभते त्या स्मृतीपीठ शोभा पावजी प्रतिवर्ष तस्य जन्मदिवस तस जन्मदिनस पालनं प्रतिवर्ष प्रतिवर्षा ତାଙ୍କର ଜନ୍ମଦିନର ପାଳନ ହୋଇଥାଏ ବାଲେଶ୍ୱରରେ ଦେଶ ନାମ୍ନା ଏକ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ସ୍ଥାପିତ ଅସ୍ତି ବାଲେଶ୍ୱର ବାଲେଶ୍ୱରରେ ତାଙ୍କ ନାମରେ ଗୋଟିଏ ବିଶ୍ୱବିଦ୍ୟାଳୟ ସ୍ଥାପନ କରାଯାଇଛି ମୋତେ ଭାଇ ଭଉଣୀମାନେ ଏହି ବ୍ୟାସକବି ଫକୀର ମୋହନ ପାଠଟି ତାକୁ ଭଲ ଭାବରେ ପଢ଼ିବା ଏବଂ ଏହି ପାଠରୁ क्रिया पद एवं कर्ता पद गुड़ी का में चिन्हित कर लिए खातिर लिखबा देखबा कर्तृ पद ताकि नामवाचक थाए ताके हमें कर्ता बोले कहि दउ तो महर्षि व्यास कवि पितामह कथाकार उत्कलिया ए गुड़गा सब कर्ता अटंदी किंतु क्रिया पद गुड़ी के मध्ये अछि देखबा सुबते पदयंती ଅକରୁତ ଅନୁଭୂତି ଅର୍ଥାତ୍ ଏସବୁ ସମସ୍ତ କାର୍ଯ୍ୟ କରୁଥିବା ଶବ୍ଦ ଗୁଡ଼ିକୁ କ୍ରିୟା ବୋଲି କୁହାଯାଇଥାଏ ଦେଖିବା ଶୁଭ ପାଉଛି କହିଥାନ୍ତି କହୁଛନ୍ତି ଅକରୁତ କରୁଥିଲେ ଅନୁଭୂତି ଅନୁଭୁତି ଅନୁଭବ କରୁଅଛନ୍ତି ଅର୍ଥାତ୍ ଆମେ ଜାଣିଛେ ଯେତେ ସବୁ ନାମବାଚକ ଅଛି ଏଗୁଡ଼ିକ ସବୁ କର୍ତ୍ତାପଦ ଏବଂ ଯାହାକି कार्य कार्जक्षम बाज्युडिक कहला सबै क्रियापद अल ने वर्ड इज नाउन अल भार अल एक्शन वर्ड इज भार हामी यहाँ मन रकु भन भएर पढिबा एवं गटे प्रश्न आसीबा जे आसतृपदम चिह्नदम लिखत कर्तापदको चिह्ने लेख्दा ए लेखिबा ए आस क्रियापद क्रियापदानी क्रियापदम বিভিচম লিখত ক্রিয়াপদ পদ গুড়ি বাছি লিখবা এইভাবে প্রশ্ন আসব আমি এই পুস্তক হি ক্রিয়াপদ কোটা ক্রিয়াপদ কেউটা কর্তা পদ আমি চিহ্ন ও এখন ভালোভাবে পড়া ধন্যবাদ